क्विकली मैं पूछूंगी, आप देख लीजिएगा किसका जवाब बनता है. सबसे पहले तो ये चीज़ उलझन ये है कि देखिए जो जिन्ना साहब हैं उनके बारे में तो यही कहा जाता है कि वो एक स्टेट्समैन थे. अच्छा. और इसी तरह से नेहरू भी बहुत उम्दा किस्म के सियासतदान थे और महात्मा गांधी का अपना एक कद है. और ब्रिटिश साइड के ऊपर भी बहुत दिमाग थे जिन्होंने भाई ऐसा दिमाग था रेड क्लिफ का जिसको कुछ नहीं पता था हिंदुस्तान के बारे में, लाइन उसने खाई लिखी भारत. तो इतने उम्दा दिमाग और इतने स्टेट्समैन सब मौजूद थे, मगर इसके बावजूद क्या किसी ने कभी इस चीज़ को फोर्सी नहीं किया कि जब ये पार्टीशन होगी और अपने वक्त से इतनी पहले भी हो जाएगी तो जो माइग्रेशंस होंगी उनको कैसे हैंडल किया जाएगा, उसका कोई प्लान बनाया हो किसी ने, या किसी ने किसी मीटिंग में कुछ सोचा हो? अगर कुछ सोचा ही नहीं गया तो फिर ये किस किस्म की लीडरशिप थी? एक तो ये क्वेश्चन है. और दूसरा ये है कि मैं जो रज़ा ने पहले आपसे पूछा उसी को रीफ्रेज करूँगी क्योंकि जब हम टीवी के भी मुबाहिसों वगैरह में शामिल होते हैं तो हमसे अक्सर अब ये कहा जाता है कि भाई देखें जी मोदी साहब जो आ गए हैं हिंदुस्तान में, और उसके बाद जो हिंदुत्व आइडियोलॉजी रखने वाले लोग कर रहे हैं हिंदुस्तानी मुसलमानों और क्रिश्चियंस के साथ या दलितों के साथ, वो सब कुछ जो है दरअसल साबित करता है कि जिन्ना साहब की टू नेशंस थ्योरी सही. तो आप इसके बारे में क्या कहते हैं, इसका जवाब आप क्या देंगे? पहले आपके दूसरे सवाल से शुरू करते हैं. क्योंकि देखें जो आर्ग्यूमेंट इसके खिलाफ जाती है और जो जमीयत उलमा हिंद की थी और मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की थी और बाकी मुस्लिम नेशनलिस्ट की थी, वो ये थी कि मुसलमान एक लार्ज माइनॉरिटी है 25%, और वो हिंदुस्तान के दो सेंसिटिव मोस्ट इलाकों में लोकेटेड है, नॉर्थ वेस्ट जहाँ से सारे हमले होते हैं और नॉर्थ ईस्ट. एक दूसरी बात आप ये भी जानती हैं जो मार्क्सिज्म समझते हैं या वैसे पॉलिटिकल साइंस समझते हैं कि स्टेट ऑर्गन्स के अंदर प्रेजेंस बड़ा फर्क डालती है. तो मुसलमान 25% होते हुए 36 से लेके 42% तो आर्मी में थे. और पुलिस के अंदर भी आप देखें, पंजाब पुलिस के अंदर बिकॉज ऑफ सर सिकंदर हयात 73% ऑफ द पंजाब पुलिस वॉज मुस्लिम. हाँ, और यूपी के अंदर मुस्लिम्स वर ओनली 14% एंड 50% ऑफ द पुलिस वॉज मुस्लिम. अगर आप बंगाल जाएं और आप बॉम्बे जाएं और मद्रास जाएं तो द ब्रिटिश प्रिफर्ड पंजाबी सिख्स, मुस्लिम्स, पंजाबीज एंड पठान्स इन शहरों में. ये सारे जितने दिलीप कुमार और ये सारे जहाँ पे सेटल हुए हैं, यहाँ पे इनकी पठानों की और पंजाबियों की पहले से प्रेजेंस है बिकॉज ऑफ द ब्रिटिश कनेक्शन. तो इन हालात में, और सेकंड, कांग्रेस की आइडियोलॉजी में, उनके ऐलान में, उनके एक्शंस में कहीं मुझे शहादत कर दें कि वो कम्युनल थे. When the Congress didn't want a communal India and और नेहरू का तो प्ली ये थी कि अगर मुसलमान यहाँ से चले जाएंगे तो हिंदू राइट का जो क्लेम है, और ये उसने भी कहा है अबुल कलाम आज़ाद ने, अब जो उनकी 1940 की जामे मस्जिद में स्पीच है कि मैं रोता रहा हूँ कि तुम चले जाओगे ये मस्जिदें मकबरे छोड़ के, तो हिंदुओं की परसेंटेज इतनी ज़्यादा हो जाएगी और मुसलमान यहाँ पे कॉर्नर हो जाएंगे. तो उस हिंदुस्तान में जहाँ पे आपकी 6 प्रोविंसेस में मिनिस्ट्रीज हैं, आपकी आर्मी के अंदर इतनी स्ट्रॉन्ग प्रेजेंस है, पुलिस के अंदर है, और अगर कांग्रेस खुद एक इंक्लूसिव सेकुलर पार्टी है जिसमें सब लोग इन्वॉल्व हो सकते हैं, तो ये थ्रेट अपनी जगह पे एग्जिस्ट ही नहीं था करता. बल्कि ये हुआ है कि पार्टीशन के बाद अब इतने फिगर्स कम हैं, और हिंदू राइट देखिए, हिंदू राइट में भी 47 से ज़्यादा, ये जो अफगान जिहाद के बाद जो हम चंदा देते रहे हर जुम्मे और ये जिहाद कराते रहे इंडियन कश्मीर में, मुंबई में बम चलाए, हाँ जी, तो कभी ना कभी हिंदुओं को भी लड़ने की आदत फिर पड़ जाएगी ना. तो द हिंदू रिएक्शन इज एक्चुअली दे लिंक इट टू 47 बट इट्स अ बिलेटेड, क्योंकि आप देखें कांग्रेस की हुकूमत में तो कई दफ़ा ये भी ऑफर भी हुई है कि वी शुड डू अ नो वॉर पैक्ट. पता है आपको, जवाहरलाल नेहरू ने 3 दफ़ा ऑफर किया था, बट पाकिस्तान ने कहा जब तक कश्मीर नहीं रिजॉल्व होता तो वी आर नॉट गोइंग टू एग्री टू इट. तो अब जाके जो हुकूमत है, ये प्रोडक्ट है हमारी सियासत का.
اور اس کو مان لینا میں سمجھتا ہوں بڑا امپورٹنٹ ہے. پہلا سوال آپ کا تھا کہ یہ اتنے بڑے اسٹیٹسمین ہوتے ہوئے couldn't they foresee all this was happening. وہ یہ ہے کہ ایک ڈیلوژن بھی تو ہوتی ہے نا کہ ماؤنٹ بیٹن نے جب 3 جون کا یہ اعلان کیا تو اس کے بعد پہلے جواہر لال نہرو بولے, اس کے بعد محمد علی جناح, اس کے بعد سردار بلدیو سنگھ, اینڈ دین اٹس آن ریکارڈ دیٹ آل آف دیم, ماسٹر تارا سنگھ, سب سے انہوں نے کلوا لیا کہ وی ول انشور کہ یہاں پہ کوئی جھگڑا نہ ہو. بٹ دا پنجاب گورنر سر ایون جینکنز واز سینگ کہ یہاں پہ تو بلڈ شیڈ ہو رہا ہے, کیونکہ جو بارڈر آپ پنجاب میں بنائیں گے اگر کسی کمیونٹی کو بھی ایکسیپٹیبل نہ ہوا تو یہاں پہ تو جو آج ہو رہا ہے یہ اور زیادہ ہو جائے گا. بٹ دا تھنگ از 47 میں only 7,000 British troops were there. Evan Jenkins was demanding 20,000 British troops to oversee. پھر وہاں پہ کیا بنا, ایک بندی پنجاب باؤنڈری فورس with Major General Reis as the head and a handful of British officers. اس میں بلوچ ریجیمنٹ اور گورکھا ریجیمنٹ اور یہ یار ہے کون ڈوگرا ریجیمنٹ, ان لوگوں نے والنٹیئر کیا. اور آئی پٹ اٹ آن ریکارڈ ان مائی پنجاب بک کہ جب یہ جلندھر کے اندر جاٹ فورسز جو ہیں انہوں نے مسلمانوں پہ گولی چلا دی, اور لدھیانہ میں ادھر سب سے بڑا قتل عام 1 پوائنٹ پہ جو ہوا ہے شیخو پورہ میں ہندوؤں اور سکھوں کا, وہ بلوچ ریجیمنٹ نے کی ہے. تو یہ بنی تھی 1 اگست 1947 کو, اس کو ڈسبینڈ کر دیا گیا آن 1 سپٹمبر 1947. باؤنڈری فورس, پنجاب فورس. اس کے بعد بڑی انٹرسٹنگ بات ہے, دا انڈین آرمی اینڈ پاکستان آرمی فاؤنڈ جوائنٹ یونٹس, اور انہوں نے پھر بہت لوگوں کی جانیں بچائی. وہ بھی میری پنجاب والی کتاب میں. سوری 73% of Punjab police was Muslim. مسلم, جی جی جی. And Punjab میں سب سے زیادہ bloodshed ہوا. How does it, add up? Does it add up? It adds up like this, کہ after the 14th-15th of August, no Muslim policeman was in East Punjab, اور ادھر کوئی ہندو اور سکھ نہیں تھا. تو پھر تو موجی ہیں نا جنہوں نے ماننا ہوتا ہے, ایسے ہوئے. ہاں جی ہاں جی ایسے ہوئے. اس میں ایک بات ہے کہ ہاں میں نے بتا دیا کہ سر ایون جینکنز I have to absolve him. He wanted more force. کہ اس کو کسی طریقے سے آپ اور طریقے سے آرگنائز کریں. یہ اس کی ڈیٹ آگے لے جانا کنوینئنٹ تو ہے نا برٹش کے لیے کہ نکلو before they change their mind, لیکن لوگوں پہ تو مصیبت بن گئی. تو لیکن جی لا اینڈ آرڈر تو برٹش کے ہاتھ میں تھا. یہ we must not absolve them. نہیں I have never absolved them. No you haven't, but یہ imperial masters نے یہ جو بلڈ شیڈ ہو رہا تھا ان کی implicit مرضی سے, ان کی tacit مرضی سے ہو رہا تھا. یہ تو ہے, یہ بتاؤں میں 2-3 آپ کو ایگزامپل دے دوں. یہ میری کتاب جو ہے نا, اس میں سٹوری ہے سر گنگا رام کی. سر گنگا رام سے بڑا لاہور کا فلینتھروپسٹ کوئی نہیں ہوا 1000 سال میں. 1000 سال مسلمانوں کا رول تو رہا ہے, لیکن سب سے زیادہ نیکی کسی انسان نے کی ہے لاہور پہ تو وہ سر گنگا رام نے کی. ان کی گرینڈ ڈاٹر کا انٹرویو ہے میری پنجاب والی کتاب میں. تو جب میری کتاب چھپی میں نے انہیں پریزنٹ کی تو انہوں نے, وہ شی از اے ممبر آف دا ہاؤس آف لارڈس, ہاں لیڈی فلیدر, شریلا فلیدر, میرڈ ٹو این انگلش مین, بیرنس فلیدر کہتے ہیں. انہوں نے ہاؤس آف لارڈس میں میری کتاب پہ ایک ریسیپشن کی. تو میں نے کہا یار جتنے پرانے ہیں نا برٹش آفیسرز, ان کی کوئی آرگنائزیشن ڈھونڈو اور ان کو خط لکھو کہ بھی آپ لوگ بھی آنا چاہیں تو آ جائیں. تو ان کے کئیوں کے بچے جو ہے نا, گرینڈ چلڈرن بیٹے بوٹے آ گئے. ون لیڈی روٹ ٹو می, مسز سیوج, that my husband served in Lahore in the police. Am I someone you would like to see at the reception? For 2 days I couldn't make up my mind. The reason is that in my book there is an interview with Mr. F.E. Chaudhary. He was the photographer of the Pakistan Times, now defunct. Mia Iftikharuddin ka akhbar tha. He died recently. اور ہمارے جو ہیرو ہیں وہ 65 اور کے سیسل چودھری ان کے فادر تھے. And now he is a Punjabi Christian by the way. یہ بہت انٹرسٹنگ ہے.
انہوں نے اپنے بیان میں کہا کہ یہاں پہ ایک ہوتے تھے مسٹر سیوج CID میں جن کا کام ہی تھا کہ ہندو اور مسلمانوں کے جھگڑے کرائے. یہ میری کتاب کے اندر تھا. ناؤ ایز این آتھر آئی تھاٹ واٹ از مائی مورل ڈیوٹی. تو میں نے لکھا میڈم بات یہ ہے کہ لائک آل ادرز یو آر موسٹ ویلکم بٹ مے آئی پوائنٹ آؤٹ دیٹ ان دا بک according to Mr. F.E. Chaudhary, who is a Punjabi Christian, your husband was responsible for instigating Hindus and Muslims to fight with one another. Then she didn't come. اور ملتان میں sorry Mr. Savage, no pun intended. Savage in the real sense. جی پرنسپل ہوتے تھے اپنا گارڈن کالج لاہور کے.